अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं आप? होप सो आपने पिछला लेक्चर सुन लिया होगा। और ये लेक्चर इसमें मैं चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि जैसे कि हमने दो पोर्शन में पढ़ना है, सी लैंग्वेज का और MS एक्सेस का या डेटाबेस का। तो सी लैंग्वेज से आज मैं स्टार्ट करती हूँ और चैप्टर नंबर हमारा है 8, उससे स्टार्ट करती हूँ। उसमें सबसे पहले जो टॉपिक है वो है प्रोग्राम का। अब देखेंगे प्रोग्राम क्या होता है। जैसे कि आपको पता है कि कंप्यूटर हमारी ऐसी मशीन है जो कि दो चीज़ों पे मुश्तमिल होती है, सॉफ्टवेयर पे और हार्डवेयर पे। सॉफ्टवेयर क्या है? सॉफ्टवेयर हैं कि जो गाइड करती हैं कंप्यूटर हार्डवेयर को कि तुमने क्या काम करना है, कैसे करना है, किस तरह से करना है। और सॉफ्टवेयर में कुछ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं, काफ़ी सारे प्रोग्राम्स का मजमूआ होता है, काफ़ी सारी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस का मजमूआ होता है, जिसको यूज़ करके हम एक कम्पैक्ट सॉफ्टवेयर बना लेते हैं। वो सॉफ्टवेयर सिस्टम सॉफ्टवेयर भी हो सकते हैं और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी। ये आप लोग फर्स्ट ईयर में भी पहले पढ़ चुके हो, इसलिए बेहतर है उसको भी आप ज़रा रिव्यू कर लोगे। अब देखते हैं कि प्रोग्राम क्या है। प्रोग्राम क्या होता है, हम बात करते हैं प्रोग्राम की। प्रोग्राम क्या होता है? प्रोग्राम आपका है अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन गिवन टू द कंप्यूटर इज कॉल्ड प्रोग्राम। यानी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो कि कंप्यूटर को दी जाती हैं कि तुमने क्या काम करना है, कैसे करना है। इस सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन की एग्जांपल मैं आपको इस तरह से देती हूँ कि फॉर एग्जांपल आपने कोई चीज़ ओपन करनी है कंप्यूटर में, तो आप क्या करोगे? माउस का इस्तेमाल करते हुए या कीबोर्ड में एंटर बटन का इस्तेमाल करते हुए। कीबोर्ड में पहले एरो बटन के ज़रिए आप चीज़ें सेलेक्ट करोगे, वो सिलेक्ट करोगे। ये भी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन हो गई कि ये मैंने सेलेक्ट किया है, और एंटर करोगे तो वो क्या हो जाएगा? ओपन हो जाएगा। जो एंटर की कमांड दी है इससे मुराद ही यही है, उस बटन का से मुराद यही है कि उसमें सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन क्या होगा कि जो चीज़ मैं सिलेक्ट कर चुकी हूँ उसको क्या करो? ओपन कर लो। दूसरा तरीका माउस का तरीका है। आप माउस का कर्सर मूव करते हो, ये भी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है। आप माउस के कर्सर के ज़रिए आप जो सिलेक्ट करते हो, जैसे माई कंप्यूटर सेलेक्ट करना है, आप माई कंप्यूटर पे क्लिक करते हो, फिर उसके बाद डबल क्लिक करते हो। डबल क्लिक करते हो, ये सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है। इससे मुराद ये होगा कि उसके हार्डवेयर को कि जो आपने जिस पे डबल क्लिक किया है, जिस आइकन पे, जिस पिक्चर पे, जिस जगह पे, वहाँ पे जो आइकन था उसको ओपन करके सामने कंप्यूटर यूज़र को दिखा दे। तो यानी हर काम जो कंप्यूटर में किया जाता है वो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं जो कि हम देते हैं, जिसको हम प्रोग्राम कहते हैं, वो होता है। ठीक है। अब सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन ये है, मैंने कंप्यूटर को कहना है तो ओब्वियसली कंप्यूटर एक मशीन है, कंप्यूटर की अपनी ज़ुबान है, कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेट करने का अपना तरीका है। तो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन ही दूंगी मैं, लेकिन सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन इस ऐसे नहीं दे सकती जैसे मैं आप लोगों को कहूँ कि रोल नंबर 2 जो है वो आप मुझे रजिस्टर उठा दो, या रोल नंबर 1 जो है आप नोटबुक मुझे चेक करा दो या अपना काम करा दो। कंप्यूटर है, मशीन है, इसको इस तरीके से कम्युनिकेट करना पड़ेगा। तो प्रोग्राम सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, ये तो हमें पता चल गया कि कंप्यूटर चलेगा हमारा सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन पे। अब सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन कैसे दी जाती हैं, क्या तरीका है, उसके लिए हम देखते हैं। सबसे पहले देखो लैंग्वेज। अब आप लोग मुझे ये बताओ कि लैंग्वेज क्यों इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम उर्दू बोलते हैं, किसी की सराइकी है, किसी की पंजाबी है, इंग्लिश पीपल इंग्लिश बोलते हैं, डच है, मुख्तलिफ लैंग्वेजेस हैं, मुख्तलिफ ज़ुबानें हैं। लोग क्यों बोलते हैं ये ज़ुबान? यहाँ तक कि जो लोग सुन नहीं सकते, जो लोग सुन नहीं सकते या बोल नहीं सकते, तो उनको बोल और सुन नहीं सकते, उनके लिए भी ख़ास एक लैंग्वेज है जिसको हम क्या कहते हैं? साइन लैंग्वेज कहते हैं। ऐसे ही है ना। तो साइन लैंग्वेज भी है, वो भी लैंग्वेज की एक टाइप है। अब लैंग्वेज क्या है, क्यों यूज़ होती है, इसके बारे में आप लोग भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ कि लैंग्वेज क्या है, क्यों यूज़ करते हैं। बेसिकली इट इज़ अ वे ऑफ कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन का ज़रिया है जहाँ आप अपने ख़यालात, अपने थॉट्स दूसरों तक पहुँचा सकते हो। वो चाहे ज़ुबान की शक्ल में हो, बोल के, लफ्ज़ बोल के, ऐसे नॉन लफ्ज़ बोल के जो
اگلا بھی جانتا ہو، یا فار ایگزامپل اس طرح سے بھی ہے کہ اگلا وہ لفظ نہیں جانتا تو آپ اشارے سے بتاتے ہو کہ میں فلاں چیز کرنا چاہ رہا ہوں۔ اکثر ہم باہر جاتے ہیں یا غیر ملک میں لوگ جاتے ہیں، عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں، مختلف لوگوں سے ملتے ہیں، تو ان کی زبان تو نہیں آتی ہوتی ہمیں، تو لیکن ان تک اگر ہمیں کوئی چیز چاہیے یا ان سے ان کا نام پوچھنا ہے تو ہم اشارے سے پوچھ سکتے ہیں، اکثر اشارے کر سکتے ہیں۔ تو یہ بھی لینگویج کا کمیونیکیشن کا ایک ذریعہ ہے، یہ بھی ایک لینگویج کی قسم ہے، یہ بھی لینگویج کی ایک ٹائپ ہے۔ اور جو فار ایگزامپل بلائنڈ پیپل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو بلائنڈ پیپل ہوتے ہیں، ان کے لیے بریل ایک لینگویج ہے، یعنی وہ ابھار ہوتے ہیں، اس سے انگلیوں کے پوروں سے وہ دیکھتے ہیں کہ یہ اس کو پڑھتے ہیں اور اس کو سمجھتے ہیں کہ کیا لفظ ہے اور کیا اس کی لینگویج، یعنی وہ بھی ایکسپریس کرنے کا، اپنے تھاٹس کو، اپنے نظریے کو، اپنی بات کو پہنچانے کا ایک طریقہ ہے۔ اب سیٹ آف انسٹرکشن، اب بات ہم کر رہے تھے پروگرام کی، یعنی سیٹ آف انسٹرکشن کی۔ سیٹ آف انسٹرکشن کسی نہ کسی لینگویج میں دیا جائے گا کمپیوٹر کو، اور اوبویسلی وہ کوئی مشین ہے، اس مشین کی اپنی زبان ہے، ہماری طرح کی وہ زبان نہیں ہے کہ میں انگلش میں اس کو انسٹرکشن دے دوں یا ڈائریکٹ بول کے اس کو انسٹرکشن دوں، یہ کام کر دو، وہ کام کر دو۔ اس کے لیے ایک طریقہ ہے، اگر اس کو میں بول کے بھی، جیسے آج کل ہمارے موبائل فون وغیرہ ہیں جن میں آپ بول کے ان سے چیزیں اوپن کروا سکتے ہو، تو وہ بھی اس کے بیک پہ بظاہر تو ہم بول کے کہہ رہے ہوتے ہیں، لیکن بیک پہ پھر بھی سیٹ آف انسٹرکشنز ہوتی ہیں جو کہ کمپیوٹر کی اپنی زبان میں دی ہوتی ہیں، یعنی مشین کی اپنی زبان ہے۔ مشین کی اپنی زبان کیا ہوتی ہے؟ مشین کی اپنی زبان ہوتی ہے کہ آپ نے مشین کو، یعنی مشین آن یا آف کو، جو اس کے اندر چونکہ سرکٹس ہوتے ہیں، یا وہ آن ہوتے ہیں یا وہ آف ہوتے ہیں۔ آن کا مطلب ہوتا ہے ڈیٹا پریزنٹ ہے، آف کا مطلب ہوتا ہے ڈیٹا پریزنٹ نہیں ہے، وہ 1-0 کی فارم میں بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی ہم آن کو میں کہہ دیتی ہوں آن کا سے مراد 1 ہے اور آف سے مراد 0 ہے۔ تو اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو کمپیوٹر کی جو لینگویج ہے، کمپیوٹر کی یا مشین کی اپنی جو لینگویج ہے، جس میں سرکٹس ہوتے ہیں، جو الیکٹرانک مشینز ہوتی ہیں، جو الیکٹرانکس بیسڈ ہوتی ہیں، ان کی لینگویج جو ہوتی ہے وہ آن یا آف ہوتی ہے، وہ ڈیجیٹل اس کی لینگویج ہوتی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں بائنری لینگویج، جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ بائنری لینگویج، یعنی جو 2 ڈیجٹ پہ مشتمل ہوتی ہے، بائنری ڈیجٹ لینگویج ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو بائنری لینگویج کہا جاتا ہے۔ اب پروگرامنگ لینگویج کی بات کریں تو اوبویسلی کمپیوٹر کو اس کی زبان میں ایسی لینگویج، ایسی زبان جس کے ذریعے ہم پروگرام لکھ سکیں، یعنی سیٹ آف انسٹرکشن کمپیوٹر کو دے سکیں، اس کو پروگرام لکھ سکیں اور اس سے کہہ سکیں، اس سے کام نکلوا سکیں، کمپیوٹر کے ہارڈ ویئر سے کام نکلوا سکیں۔ سافٹ ویئر اور کچھ نہیں ہے، یہ سیٹ آف انسٹرکشنز کا مجموعہ ہے جو کہ مخصوص پروگرامنگ لینگویجز میں لکھا جاتا ہے اور سافٹ ویئر کی شکل میں ہمارے پاس آ جاتا ہے۔ یوزر اس کے ذریعے، یوزر کے لیے آسانی پیدا ہو جاتی ہے، اور اس کو اس کی اپنی زبان میں اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتا ہے اور ڈیوائسز کو استعمال کر سکتا ہے۔ اب پروگرامنگ لینگویج کیا ہے؟